अस्सलाम वालेकुम। तमाम पढ़ने और सुनने वालों को हम अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। मज़ीद ऐसे ही अच्छे अच्छे नॉवेल्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर नॉवेल अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। चलते हैं बिना देर किए नॉवेल को पढ़ना शुरू करते हैं। सबने फटी फटी आंखों से अब तक का हैरत अंगेज मंजर देखा था। जतोई हवेली में आज तक ऐसी अनोखी रुखसती कभी किसी ने नहीं देखी थी। जकवान को रूम में जाता देख मुलाजमा ने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया था। जकवान उसे उठाए सीधा बेड की जानिब बढ़ा। अनायशा का सर उसके सीने पर धरा था, जबकि उसने एक हाथ की मुट्ठी से जकवान के शर्ट को दबोच रखी थी। जकवान ने चेहरा मोड़कर उसके दिल फरेब नकूश की जानिब देखा था। बेहद गुलाबी रंगत ठंड की वजह से लाल हो चुकी थी। वो जकवान के सीने में सिमटी हरारत महसूस करने की कोशिश कर रही थी। लाल जोड़े में उसके नाम से सजी सवरी वो गजब ढा रही थी। इस लड़की का पूर जकवान जतोई के लिए सजाया गया था, मगर अनायशा समेत तकरीबन हर इंसान ही जानता था कि जकवान जतोई को इस लड़की में जरा बराबर भी दिलचस्पी नहीं थी। जकवान आगे बढ़कर उसे बेड पर लटा चुका था। उसे लेटाते ही वो फौरन दूर हुआ था, जिस पर उसकी शर्ट अनायशा की मुट्ठी से छूटी थी और वो हाथ तकिए पर जा गिरा था। जकवान एक गहरी निगाह उसके दिलकश सरापे पर डालता पीछे हटा, दूर सोफे पर जा बैठा था। इस लड़की से उसका प्यार का नाता बिल्कुल नहीं था। दिलशेर, अगले आधे घंटे में मुझे मर्दान खाने में मिलो। जकवान का लहजा काफी सर्द था, जिसे महसूस करते दिलशेर की हालत गैर हुई थी। वो जानता था जकवान उससे शदीद गुस्से में है। उसने अपनी बड़ी बात जो पोशीदा रखी थी, मगर अब क्या हो सकता था। अपना किया भुगतना बेखुद ही था। जकवान अपनी शाल दुरुस्त करता उठा था, जब उसकी नज़र बेड के एक कोने पर सुकड़ी सिमटी अपनी सरदारनी पर पड़ी। कमरे में फैली हीटर की हरारत की वजह से अब वहां ठंड का नामो निशान तक नहीं था। अनायशा पर उसने 2 कंबल डाले थे, मगर उसे अब भी ठंड लग रही थी। किसी को इस कदर ठंड कैसे लग सकती है। जकवान ज़ेरे लब बड़बड़ाता अलमारी से एक और कंबल निकाल कर उसके ऊपर डाल चुका था। जिस शख्स को सामने टेबल पर पड़ी चीज़ें भी मुलाजिम उठा कर देते थे, वो अपनी सरदारनी की खिदमत कर रहा था, जो बात यहाँ के हर फर्द के लिए बिल्कुल भी यकीन के काबिल नहीं थी। कुछ देर बाद उसे नॉर्मल होता देख वो रूम से निकल गया था। मेरी इजाज़त के बगैर इस कमरे में किसी को दाखिल नहीं होने देना, और हर 15 मिनट बाद जाकर चेक करती रहना। सरदारनी साई को किसी शय की ज़रूरत तो नहीं है। जकवान रूम के बाहर ताइनात मुलाजमा को हिदायत देता आगे बढ़ गया था। ये लड़की तो बहुत शातिर निकली। गुलनाज बेगम की जहरीली निगाहों में जकवान की बाहों में कैद अनायशा पर थी। इसमें कौन सा शातिरपन। अम्मा साई, आपने देखा नहीं भाभी साई बेहोश हुई है। गजाला वो अपनी माँ की बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। अब तो माँ को बताएगी कि क्या ठीक है और क्या गलत। फैसल को आने दो, तुम्हें तो पहले रुखसत करती हूँ मैं। माँ के अलावा हर एक से हमदर्दी है तुझे। गुलनाज बेगम ने गजाला को लताड़ती अनायशा को गुस्से उस पर निकाल दिया था, जबकि खूला एक जानिब खड़ी गुमसुम सी ये सब देख रही थी। उसके अंदर आग के शोले भड़क रहे थे। बस नहीं चल रहा था अपनी जगह लेने वाली इस शहरी लड़की को उठाकर हवेली से बाहर फेंक दी। वो इस उसके सरदार पर कब्जा कर चुकी थी। खोला बीबी, आपको सफीना बीबी साईं बुला रही हैं। सफीना बेगम दूर से ही खोला का उतरा हुआ चेहरा देख चुकी थी। दादी जान, ये सब क्या है। आपने तो कहा था सरदार साईं उस भगोड़ी औरत की बेटी को कभी कबूल नहीं करेंगे, मगर साईं ने तो उसे पूरी शान और शौकत से अपना लिया है। अब मैं क्या करूंगी। खोला आंसू गिराती सफीना बेगम के करीब तख्त पर आन बैठी थी। इतनी जल्दी हिम्मत हार गई। इस हवेली की आबो हवा से वाकिफ होने के बावजूद घबरा गई हो। इस हवेली की सरदारनी तुम ही बनोगी। मेरा पोता दिल से नहीं दिमाग से सोचने वाला इंसान है।
उसने ये सब सिर्फ उस महनाज को नीचा दिखाने के लिए किया है। और सबसे बड़ी बात ये, लड़की भी सरदार साईं के साथ नहीं रहना चाहती। नफरत देखी है उसकी आंखों में मैंने। उसका फायदा सिर्फ हमें होने वाला है। तुम बस अब वही करोगी जो मैं कहूंगी, और अब से इसी हवेली में रहोगी। सफीना बेगम की निगाहें दूर खड़ी शमीम बेगम पर थी। वो इस औरत और इसकी पोती को भला कैसे जीतने देना चाहती थी। सच दादी जान, आप सच कह रही हैं, मैं इस हवेली में रह सकती हूँ। होला की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा था। हाँ, ये औरत अपनी पोती के आने से बहुत हवाओं में उड़ने लगी है। दोनों दादी पोती के पर एक साथ काटने पड़ेंगे। सफीना बेगम के हर हर अंदाज में शमीम बेगम और अनायशा के लिए नफरत और हकारत टपक रही थी। सरदार साईं अभी थोड़ी देर पहले अपने कमरे से निकली और मुलाजमा को सख्ती से हिदायत की कि कमरे में किसी को नहीं जाने देना। सफीना बेगम की भेजी गई मुलाजमा ने फौरन उन दोनों के करीब आते खबर दी थी। वहाँ तमाम मुलाजमा खवातीन की खास मुलाजमाएं रखी गई थी जो उनके दिए हर हुक्म की ताबे थी। देख लिया, सरदार साईं को उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। तुम्हारी जगह अभी भी खाली है। मुलाजमा की दी हुई खबर उन दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। ठीक कहा आपने, सरदार साईं मेरे हैं और आगे भी मेरे ही रहेंगे। खौला का मुरझाया चेहरा एक बार फिर खिल उठा। कुछ फासले पर खड़ी शमीम बेगम ने नागवारी से यह मंजर देखा था। अनायशा को देख वो इतना तो समझ गई थी कि उनकी पोती इस हवेली की सियासत को बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। ऐसा सिर्फ तभी हो सकता था जब उसे सरदार ज़ाकुवान की सपोर्ट हासिल हो। अब उन्हें बस अनायशा पर ज़ाकुवान जतुई को अपनी जानिब राग़िब करने पर जोर देना था। मेरी पोती का हुस्न पहले दिन ही तुम लोगों को जलाकर भस्म कर चुका है। अब आगे आगे देखो कि मैं कैसे तुम लोगों को मुंह के बल गिराती हूँ। इस हवेली पर अब हुकूमत होगी तो सिर्फ सरदारनी अनायशा ज़ाकुवान जतोई और उसकी दादी शमीम जतोई की। तुम्हें अब हारना पड़ेगा सफीना जतोई। मेरी पोती हराएगी तुम्हें। शमीम जतोई को बहुत सालों बाद आज उम्मीद की किरण नजर आई थी, जिसे वो किसी कीमत पर गंवाना नहीं चाहती थी। कब से और कैसे जानते हो इस लड़की को? ज़ाकुवान ने सर सपाट लहजे में अपने सामने दोनों हाथ बांधे खड़ी दिलशेर की जानिब देखते हुए पूछा था। साईं, 3 साल से। दिलशेर ने निगाहें झुकाए जवाब दिया। मोहब्बत करते हो उससे? ज़ाकुवान ने एक और सवाल दागा था। पूरे मर्दान खाने में इस वक्त उन दोनों के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था। जी साईं। दिलशेर ज़ाकुवान से अब मजीद कोई बात छुपाना नहीं चाहता था। शादी करना चाहते हो उससे? ज़ाकुवान का लहजा अब भी हुनूस सख्त था। जी साईं। दिलशेर ने बिना सर उठाए जवाब दिया। मेरे कहने पर छोड़ सकते हो उसे? फरामोश कर सकते हो उसे? ज़ाकुवान के अगले सवाल पर दिलशेर ने झटके से सर उठाया था। उसे लगा था ज़ाकुवान ने सवाल नहीं पूछा था, बल्कि उसके सीने में धड़कते दिल पर खंजर मारते हुए उससे मुर्दा कर दिया था। साईं। उसने बेयकीनी से ज़ाकुवान जतोई को देखा था, क्योंकि वो अपने सरदार से इस कदर संगदिली की उम्मीद नहीं करता था। कुछ पूछा है मैंने तुमसे? ज़ाकुवान ने बेतासुर निगाहों से उसे देखा। साईं, आपकी खातिर उसे छोड़ तो सकता हूँ, मगर उसे फरामोश करना मेरे बस में नहीं है। दिलशेर के नक्कूश बिल्कुल खींच चुके थे, आंखें लाल हो रही थी। उसने ये जवाब कितनी मुश्किल से दिया था। उसके दिल से कोई उसके दिल से पूछता। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। यकीन करो, ये फैसला तुम्हारी आगे की ज़िंदगी के लिए बेहतर साबित होगा। ये प्यार मोहब्बत कुछ नहीं होता। इस चक्कर में खुद को बर्बाद मत करो तो ही अक्लमंदी है। ज़ाकुवान को दिलशेर के फैसला बहुत पसंद आया था। सिगरेट सुलगाते उसने दिलशेर को वहां से जाने का बोल दिया था, जब उसी लम्हे उसका मोबाइल बजा था। सरदार साईं, आप जो चाहते थे वो हो चुका है। अब मुझे एक बार अपनी बेटी से मिलना है। मैनाज बेगम के लहजे में अपनी बेटी के लिए तड़प वाज़ेह थी, जो महसूस करते ज़ाकुवान जदू के दिल में सुकून उतरता चला गया। आप इस हवेली में कदम नहीं रख सकती, और जब तक मैं ना चाहूँ मेरी बीवी से नहीं मिल सकती। आप यूं बार बार मुझे डिस्टर्ब करके अपनी बेटी के लिए मुश्किलात खड़ी कर रही हैं। इस हवेली के सख्त कवानीन से तो आप वाकिफ़ ही हैं। इस वजह से ही तो भाग कर गई थी यहाँ से। ऐसा ना हो आपकी बेटी को भी वैसे ही मुश्किलात का सामना करना पड़ जाए। ज़ाकुवान ने बात खत्म करते सिगरेट का गहरा कश लेती धुआं फिजा में छोड़ा था। उसकी धमकी सुनकर मैनाज बेगम चुप सी लग गई थी। हर गुजरता लम्हा उन्हें एहसास दिला रहा था कि वो अनायशा को यहाँ भेजकर कितनी बड़ी गलती कर चुकी है।
ज़कवान जतोई जैसे इंसान से लड़ना उनके बस की बात नहीं थी, बल्कि यहाँ कोई ऐसा इंसान नहीं था जो ज़कवान जतोई के आगे अपनी बात मनवा सके। ज़कवान दूसरी जानिब छाई खामोशी महसूस करता फ़ोन बंद कर गया था। अनायशा ने कसमसाते आंखें खोल दी थी। खुद पर पड़े वजन पर से उससे अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई। कंबल से मुंह निकालते उसने इर्द गिर्द के माहौल का जायजा लेना चाहा। पहले तो उसे कुछ समझ न आया, मगर अगले ही लम्हे वो कंबल हटाते एक झटके से उठ बैठी। आहिस्ता आहिस्ता गुजरे तमाम लम्हे उसके जहन में किसी फिल्म की तरह गर्दिश करने लगे थे, जो उसका खून खोला कर रख गया था। अल्लाह जी, कहाँ पहुंचा दिया मुझे आपने? मैं से कैसे निकलूंगी इस साइको सरदार के चंगुल से? अनायशा बेड से उठी। एक वो भारी भरकम लिबास अभी भी उसके वजूद पर मौजूद था। इडियट लोग, ऐसे लिबास भला कौन पहनता है? पूरी बॉडी में पेन हो रही है। अनायशा ने ज्वेलरी उतार कर टेबल पर रखना शुरू कर दिया। जब उसी लम्हे दरवाजे पर आहट हुई। सरदारनी साईं, आपकी तबीयत ठीक है? आपको किसी शय की ज़रूरत तो नहीं है? मुलाजमा तो अंदर आते बरचिस्ता सवाल किया था। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और मेरा नाम अनायशा आज़म खान है। कोई सरदारनी वर्दानी नहीं हूँ मैं, अंडरस्टैंड? अब जाओ और जाकर अपने उस पागल सरदार को बुला कर लाओ। बात करनी है मुझे उससे। अनायशा अपनी झुंझलाहट और गुस्सा मुलाजमा पर निकालती काफ़ी रूठ हुई थी, वरना वो हमेशा मुलाजमाओं के साथ बहुत अच्छे से पेश आती थी। जी सरदारनी साईं, वो मुलाजमा सर झुकाए जवाब देती खामोशी से निकल गई थी। मगर उसके पीछे दरवाजे के बाहर कान लगाए खड़ी सफीना बेगम की मुलाजमा को तो जैसे एक नई मसालेदार खबर मिल चुकी थी। वो जल्दी से ये खबर अपनी मालकिन को सुनाने दौड़ गई थी। अनायशा खुद को ज्वेलरी और भारी भरकम दुपट्टे से आज़ाद किए बालों से विफूल निकाल कर अपने घने बाल को कमर पर खुला छोड़े पैरों तक आती बलूची लिबास में अपनी जगमगाती दूधिया रंगत के साथ बहुत प्यारी लग रही थी। सीने पर बाजू बांधे वो मुसलसल कमरे में टहल रही थी। हीटर ऑन होने की वजह से रूम में अब माहौल काफ़ी बेहतर था, इसीलिए वो बिना किसी गर्म शॉल के बहुत सुकून से खड़ी थी। जब अचानक जोरदार आवाज में दरवाज़ा खुलने पर वो अपनी जगह से उछल गई थी, मगर अंदर दाखिल होते ज़ाकवान जतोई को देखकर उसने बहुत मुश्किल से अपने होंठ पीछ लिए थे। अनायशा को उस शख्स से शदीद नफरत महसूस हुई थी। मुझे कब तक यहाँ कैद रहना है? अनायशा ने उसे शाहाना अंदाज में सोफे पर बरजमान होता मुट्ठियां भींचकर बहुत मुश्किल से खुद पर काबू रखा था। ताउमर सिगरेट सुलगाते उसने सुकून से जवाब दिया था, और नज़र उठाकर एक बार भरपूर निगाह उसके दिलकश वजूद पर डाली थी। अनायशा उसकी बेबाक नज़र पर बेअख्तियार खुद में सिमटी थी। उसे दुपट्टे के पास न होने का शिद्दत से एहसास हुआ था। तुम बहुत गलत कर रहे हो। तुम यहाँ के लोगों को, यहाँ तक कि मेरी मामा को भी ब्लैकमेल और खौफजदा करके ये समझ रहे हो कि तुम मुझे भी डरा लोगे। मुझसे जीत जाओगे तो भूल है ये तुम्हारी। मैं अनायशा आज़म खान हूँ। हार कभी नहीं मानूंगी अनायशा को। इस शख्स का गुरूर एक आंख नहीं भाया था। वो समझ गई थी कि अब उसे हर जंग खुद ही लड़नी थी। तो तुम मुझे हराना चाहती हो? ज़कवान ने आधे जले सिगरेट का को एश ट्रे में मसलता उसकी जानिब बढ़ते सवालिया निगाहों से उसे देखा। हाँ, और एक दिन ऐसा ही करके रहूंगी। उसके करीब आता देख। अनायशा अंदर से लरज उठी थी, मगर चेहरे पर खौफ जाहिर नहीं होने दिया। उसकी बात पर ज़कवान ने ऐसे कहकहा लगाया जैसे किसी बच्चे की बचकाना बात सुनकर हंसते हैं। तुम एक इंतहाई। अनायशा के बाकी अल्फाज मुंह में ही रह गए, क्योंकि ज़कवान जतोई उसकी कलाई गिरफ्त में लेकर अपनी जानिब खींच चुका था। हाँ, और एक दिन। अनायशा के बाकी अल्फाज मुंह में ही रह गए जब ज़कवान जतोई उसकी कलाई की अपनी गिरफ्त में लेकर उसे अपनी जानिब खींच गया था। मैं एक इंतहाई जालिम सरदार हूँ, जिसकी मर्जी के बगैर उसकी सल्तनत में कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। तुम भी वही करोगी जो मैं चाहूँगा, वरना अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। ज़कवान जतोई उसे अपने बेहद करीब करता उसकी जानिब झुका था। ये मत समझना सरदार ज़ाकवान जतोई,
को तुम में जरा सी भी दिलचस्पी है या तुम्हारी खातिर मरा जा रहा है? जकवान ने उसके गुलाबी गाल को छूते अपनी बात मुकम्मल की थी, जैसे सुनकर अनायशा का पारा मजीद चढ़ गया था। तो फिर क्यों आ रहे हो मेरे करीब? ओह सच में, ये बात तो मैं भूल ही गई। तुम जैसे नाम नेहाद मर्दाना अना रखने वाले सरदार तो हवस के पुजारी ही होते हैं, जिनकी नज़दीक औरत टिश्यू पेपर से भी ज्यादा कोई अहमियत नहीं रखती। एक औरत का हक मारकर उस पर शौकन मुसल्लत कर देते हैं, सिर्फ अपनी ख्वाहिशात की तकमील करके, अपनी अना की तस्कीन देने की खातिर। तुम जैसे मर्दों, अनायशा भी मजीद कुछ बोलना चाहती थी, अपने अंदर का सारा गुबार निकाल देना चाहती थी, मगर ज़कवान की अगली हरकत उसको अपनी जगह मुनजमद कर गई थी। वो उसके चेहरे पर झुकता, उसके गाल पर अपना भरपूर इस्तेहकाक इस्तेमाल करता गहरा निशान छोड़ गया था। मैं तो ये भूल ही गया था कि आज हमारी सुहाग रात है। थैंक्स, तुमने अभी याद दिलवा दिया। जकवान उसके लाल पड़ती रंगत और लाल उरूसी जोड़े में राना या बिखरती सरापे को बेबाक निगाहों से देखता उसे अंदर तक लर्जा गया था। कि क्या मतलब? तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी? अनायशा से भूलना मुहाल हुआ था। अभी कुछ देर जिस दिलेरी से वो उस पर इल्ज़ाम लगा रही थी, वो सब अब उड़न छू हो चुकी थी। तुम ही ने तो अभी कहा है कि मुझ जैसे हवस परस्त इंसान का यही काम है, तो वही करने लगा हूँ। जकवान उसकी जर्द पड़ती रंगत और लरजते वजूद को बाहों में उठा चुका था। छोड़े मुझे, मैं अपने अल्फाज वापस लेती हूँ। मैंने सब गुस्से में बोला। मैं जानती हूँ तुम वैसे मर्द नहीं हो। अनायशा अपने जज्बात में आकर कही बात पर जी भर के पछताई थी। आर यू श्योर? जकवान को उसका ये हिरनी जैसा डरा सहमा अंदाज बहुत मजा दे रहा था। अनायशा ने खामोशी के साथ असबात में सर हिला दिया, जिसके साथ ही जकवान उसे नीचे उतार चुका था। यहाँ तुम्हें इस हवेली का हर रूल फॉलो करना होगा। अनायशा ने खामोशी के साथ असबात में सर हिला दिया, जिसके साथ ही जकवान उसे नीचे उतार चुका था। तुम्हें इस हवेली का हर रूल फॉलो करना होगा। हमारे बीच क्या रिलेशन है, ये हवेली की किसी मुलाजमा तक के कान में नहीं पड़ना चाहिए। और सबके सामने तुम मुझे यहाँ की बाकी तमाम लोगों की तरह सरदार साईं और आप कहकर मुखातिब करोगी। ये सब मानोगी तो फायदे में रहोगी। जकवान दोबारा सोफे पर विराजमान होता उसे अपनी तमाम शर्तें बता गया था, जिसे अनायशा फौरन मान भी गई थी। उससे अपनी मामा की कही बात याद आई थी। इस वक्त वो पूरी तरह इस साइको वडेरे के रहमो करम पर थी। उसे हर हाल में इस शख्स की बातें माननी थी। मुझे चेंज करना है। कुछ देर की खामोशी के बाद अनायशा ने उसे दोबारा मुखातिब किया था, जबकि उसकी बात पर जकवान ने उसे जिन निगाहों से देखा था वो शर्म से पानी पानी हुई थी। अल्लाह जी, ये शख्स कितना उल्टा दिमाग रखता है। अनायशा दांत पीसती दिल ही दिल में उसे गालियों से नवाज गई थी। मेरा मतलब है, मेरे पास और ड्रेस नहीं है, मुझे चेंज करना है। अनायशा ने दोबारा जुमले की तस्सीह करती वजाहत बयान की थी। उसे अब इस शख्स से जरा भी इस बात की बैठ नहीं थी कि वो वाकई चेंज ही ना करवा दे। सामने वाली कबर्ड में तुम्हारे लिए मलबूसात मौजूद है। उसके इशारे पर अनायशा हैरान होती अलमारी की जानिब बढ़ी थी, जिसे खोलते ही उसकी आंखें चंदी आ गई थी। वहाँ बहुत सारे लिबास मौजूद थे, जिनमें से आधे बलूची स्टाइल में थे और बाकी शलवार सूट। अनायशा तो शलवार सूट भी कम ही कभी पहना था, मगर इस वक्त उसे ये लिबास गनीमत लगे थे। मुझे मेरा फ़ोन चाहिए। मुझे अपनी फ्रेंड से बात करनी है। मैं उसे बहुत बड़ी प्रॉब्लम में छोड़ आई थी। प्लीज़ मेरी इससे बात करवा दो। मुझे उसकी बहुत फिक्र हो रही है। अनायशा ने मुल्तजी लहजे में कहते उससे मोबाइल मांगा था। महनाज बेगम से बात करने के बाद वो उनकी जानिब से मुतमईन हो चुकी थी, मगर उसे जरजान की फिक्र सताई जा रही थी, न जाने वो किस हाल में थी। उसे बिल्कुल भी उम्मीद न थी कि जकवान उसकी बात मान जाएगा, मगर अगले ही लम्हे जकवान ने पॉकेट से उसका मोबाइल निकाल कर उसकी जानिब बढ़ाते उसकी सोच को बिल्कुल गलत करार दिया था।
अगर इस मोबाइल का गलत इस्तेमाल किया गया तो। जकवान ने बात अधूरी छोड़ दी थी। वो उसे महनाज बेगम और अपने खानदान वालों से बात करने से सख्ती से मना कर चुका था। अनायशा बज़ाहिर तो उसकी बात मान चुकी थी, मगर उस पर आगे चलकर अमल करने का उसका कोई इरादा नहीं था। जरी तुम ठीक हो? तुम्हारी शादी रुकवा दी गई ना? अनायशा कल से ट्राई कर रही थी, मगर उसका जरचान से राब्ता नहीं हो पाया था। आज भी सुबह नाश्ता करने से भी पहले उसने जरचान का नंबर डायल किया था, जो पहली बेल पर ही रिसीव कर ली गई थी। अनायशा ने उसकी बुझी बुझी सी आवाज सुनते ही बेचैनी से पूछा था, हाँ रुक गई ये शादी, मगर तुम्हारे साथ जो हुआ मुझे वो सब पता चला है। मुझे माफ कर दो, मेरी वजह से तुम्हें ये सब बर्दाश्त करना पड़ रहा है। जरजान उसकी आवाज सुनते ही रो दी थी, जबकि उसकी शादी रुक जाने का सुनकर अनायशा के दिल में सुकून उतर गया था। ओहो, तुम मेरी फिक्र मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और बहुत जल्द इस सरदार की अकल ठिकाने लगा दूंगी। तुम मुझे बस इतना बताओ कि अब तुम परेशान तो नहीं हो, और तुम्हारी उस लवर बॉय ने रिश्ते का कोई बात चलाई तुम्हारे घर वालों के साथ? अनायशा की आवाज में घुली परेशानी नोट कर चुकी थी। उसके पूछने की देर ही थी जब दूसरी जानिब बैठी सरचान फूट फूट कर रो दी। जरी क्या हुआ है, तुम रो क्यों रही हो? वहाँ क्या हुआ है, जल्दी बताओ, मुझे टेंशन हो रही है। अनायशा का दिल चाहा उड़कर अपनी बेस्ट फ्रेंड के पास पहुंच जाए। वो अब कभी मुझसे शादी नहीं करेंगी। उन्होंने मुझसे मोहब्बत का रिश्ता भी खत्म कर दिया। तुम ठीक कहती थी, ये मोहब्बत बहुत रुसवा करती है। इन रास्तों पर चलना ही नहीं चाहिए। जरजान हिचकियों के बीच बोलती अनायशा को मजीद परेशान कर गई थी। देखो जरी, रिलैक्स हो जाओ, पानी पियो और तहम्मुल से मुझे सारी बात बताओ। आखिर हुआ क्या है? मुझे इस तरह तुम्हारी कोई बात समझ नहीं आ रही। अनायशा का जब्त जवाब दे चुका था। दिलशेर ने बोला है वो मुझसे शादी नहीं करना चाहते, और अब आगे हम दोनों के बीच मोहब्बत का रिश्ता भी खत्म हो चुका है। उन्होंने मुझसे सारे ताल्लुक तोड़ दिए। जरजान का मुसलसल रोने की वजह से गिला बैठ चुका था। वट, मगर वो ऐसा कैसे कर सकता है? तुम्हारे मुताबिक तो वो तुमसे मोहब्बत नहीं करता था। अनायशा को ये बात सुनकर दिलशीर पर बहुत गुस्सा आया था। हाँ, मोहब्बत तो वो अब भी करते हैं, मगर ताल्लुक खत्म करने का फैसला उन्होंने मजबूरी में किया है। जरजान आंसुओं के दरमियान बोली, क्या मतलब? मैं समझी नहीं, ऐसे क्या मजबूरी? अनायशा का दिमाग पूरी तरह से उलझ चुका था। सरदार साईं नहीं चाहते कि हम दोनों की शादी हो, और दिलशीर हमेशा से वही करते आए हैं जो सरदार साईं ने उन्हें कहने को कहा है। वो अब उनके कहने पर मुझे छोड़ चुके हैं। जरजान की ये बात सुनकर अनायशा का गुस्से से बुरा हाल हो चुका था। ये क्या नॉनसेंस है? ये साइको सरदार होता कौन है, किसी की लाइफ के फैसले करने वाला? और कैसे मोहब्बत है उस दिल शेर को तुमसे, जो किसी के भी कहने पर यूं ही छोड़ देगा? तुम उस जैसे बुजदिल मर्द के लिए क्यों रो रही हो? ऐसे मर्द को कम से कम मोहब्बत के काबिल तो भी नहीं होते। अनशा को जकवान के साथ साथ दिलशेर पर भी बहुत गुस्सा आ रहा था, जिसने इतनी आसानी से अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर दिया था। मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ तुमसे, वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? मैं उन्हें कभी माफ नहीं करूंगी। जरजान की हालत देख अनायशा की आंखें भी भीग चुकी थी। कॉल डिस्कनेक्ट हो चुकी थी, मगर अनायशा का पूरा चेहरा भीग चुका था। उसकी लाइफ में अब तक जरजान और उसकी मामा सबसे इम्पोर्टेंट रही थी। उनके सिवा उसके पास कोई रिश्ता नहीं था, और जरजान की तकलीफ में देख उसको अपनी हालत गैर हो चुकी थी। वो अपने रिश्तों की खातिर कुछ भी कर सकती थी, और अब आगे करने वाली भी थी। उसने मोबाइल टेबल पर रखते बेड की जानिब देखा था। जकवान रात भर रूम में आया ही नहीं था, और ना ही सुबह से वो कमरे से निकली थी बाहर की हालात का पता कर सकती। मुलाजमा ने ही अंदर आकर बेडशीट ठीक करके उसके कपड़े निकाल दिए थे, जो कि एक बलूची फिराक था। अनायशा अब ऐसा कोई भी लिबास पहनना अफोर्ड नहीं कर सकती थी, इसीलिए वो लिबास उठाती अलमारी की जानिब बढ़ी, जब उसी लम्हे दरवाजे पर आहट हुई। आ जाए।
انیشا کی جانب سے اجازت ملنے پر ملازمہ نے نظر جھکائے اندر قدم رکھا تھا۔ سردارنی سائی، بڑی بیگم سائی آپ کو نیچے ناشتے پر بلا رہی ہے، سب لوگ آ چکے ہیں، آپ کا ہی انتظار ہے۔ ملازمہ کی اطلاع پر انائشہ نے الماری میں سر ڈالتے کوئی مناسب سا ڈریس ڈھونڈنا چاہا۔ سردارنی سائی، آپ حکم کریں، آپ کو کیا چاہیے؟ میں ڈھونڈ دیتی ہوں آپ کو۔ ملازمہ اسے کام کرتا دیکھ فوراً آگے بڑھی تھی۔ ارے نہیں، مجھے اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے یوں دوسروں کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، میں کر لیتی ہوں۔ تمہارا نام کیا ہے ویسے؟ انائشہ کو وہ بھاری بھرکم فراق میں بڑی سی شال کو سر پر ڈالے اس کا ایک پلو ہونٹوں پر سجائے کھڑی سانولی سی لڑکی بہت اچھی لگی تھی۔ کل سے اس نے اسے ہی اپنے آس پاس دیکھا تھا۔ سردارنی سائی، میرا نام شبنم ہے، مجھے آپ کی خاص ملازمہ کے طور پر سردار سائی نے رکھا ہے، میں یہی قریبی گاؤں کی ہوں۔ شبنم کے اندر انداز سے لگ رہا تھا کہ اسے اپنی سردارنی بہت پسند آئی تھی، اسی لیے وہ تفصیل سے جواب دیتی بولی، نائس نیم۔ کب سے کام کر رہی ہو یہاں؟ انائشہ الماری سے ایک پیچ کلر کا شیفون کا ڈریس نکالتی واپس پلٹی تھی۔ اسے اتنے سارے ڈریسز میں یہ نفیس سا کام والا سوٹ پسند آیا تھا۔ 2 سال سے میری اماں بھی یہی کام کرتی ہے اور بڑی بہن بھی، لیکن یہاں کی 100 کے قریب ملازماؤں میں سے سائی نے آپ کی خدمت کے لیے صرف مجھے چنا ہے۔ شبنم آخری بات بولتی فخری انداز میں بولی تھی، جس پر انائشہ دھیرے سے مسکرائی تھی۔ اتنی ساری ملازمائیں کرتی کیا ہے یہاں؟ کیا اس حویلی کے لوگ کوئی کام بھی نہیں کرتے اپنے ہاتھوں سے؟ انائشہ کو ملازماؤں کی تعداد جان کر بہت زیادہ حیرت ہوئی۔ جی سردارنی سائی، یہاں سب خواتین کے لیے الگ الگ ملازمائیں رکھی گئی ہیں۔ شبنم اس کی ہر بات کا جواب جوش و خروش سے جواب دے رہی تھی۔ اچھا، باقی سب تو ٹھیک ہے، مگر میرا نام انائشہ ہے، مجھے اس نام سے پکار لو، مجھے اچھا لگے گا۔ انائشہ ہر بات کے ساتھ یہ ایک ہی خطاب سن کر اکتائے ہوئے لہجے میں بولی، جی وہ سردار سائی اور بڑی بیگم سائی ناراض ہوں گی۔ شبنم اس کی بات سن کر پریشان ہوئی تھی۔ چلو ٹھیک ہے، تم روکو، میں چینج کر کے آتی ہوں۔ انائشہ اسے مشکل میں پڑتا دیکھ جلدی سے بولتی واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ حویلی کے ہر انسان کو ڈرا کر رکھا ہوا ہے اس سائی کو سردار نے، اب تو تمہاری یہ اکڑ توڑ نہ دی تو میرا نام بھی انائشہ اعظم خان نہیں۔ انائشہ دانت پیستی تصور میں سردار زاکوان جتوئی سے مخاطب تھی۔ زرجان کی آنکھ سے گرا ایک ایک آنسو اس کے دل پر کم تھا، جس کا حساب وہ سردار اور اس کے دل شیر سے لے کر رہنے والی تھی۔ ڈرائنگ روم میں اس وقت حویلی کی تمام خواتین موجود تھی۔ ناشتے کے وقت خواتین ایک ساتھ ہی کھاتی تھی، جبکہ مرد ہر ذات اپنی مرضی سے الگ الگ اوقات میں ناشتہ کرتی تھی۔ حویلی میں صرف رات کے کھانے پر تمام افراد ایک ساتھ جمع ہو کر کھانا کھاتے تھے، جس میں ملازمین گھن چکر بن کر رہ جاتے تھے۔ رات کے وقت ڈائننگ ٹیبل کی سربراہی کرسی پر زاکوان جتوئی ہی بیٹھتا تھا، جبکہ باقی کھانے کی 2 اوقات میں یہ جگہ سفینہ بیگم کی ہوئی تھی، مگر اب وہ کرسی سردارنی انائشہ کے نام لگ چکی تھی۔ آج بہت سالوں بعد جا کر سفینہ بیگم کو اس کرسی کو چھوڑنا پڑا تھا۔ اس بات نے ان کے اندر آگ لگا رکھی تھی، وہ چاہ کر بھی اپنی کرسی پر شمیم بیگم کی پوتی کو نہیں دیکھ سکتی تھی، نہ ہی وہ زاکوان کی نظر میں اپنا امیج خراب کرنا چاہتی تھی، اسی لیے مجبوراً انہیں آج ناشتے کی ٹیبل پر موجود رہنا پڑا تھا۔ سب خواتین ڈائننگ ٹیبل پر بہت ہی خراب موڈ کے ساتھ بیٹھی اپنی نئی سردارنی کا انتظار کر رہی تھی، جو ابھی تک وہاں سے آئی نہیں تھی، سوائے شمیم بیگم کے جو چمکتی نگاہوں سے خالی کرسی کو گھور رہی تھی، جو اب ان کی پوتی کی ملکیت تھی۔ پہلے ہی دن سردارنی صاحبہ اتنی لیٹ ہے، لگتا ہے اسے بتایا نہیں گیا ہے کہ اس ٹائم پر ناشتے کی ٹیبل پر پہنچنا ہے۔ گلناز بیگم خولا کے کان کے قریب جھکتے ہوئے ہم بولی تھی، ہاں، اور یہ دادی جان نے کیا ہے تاکہ سردار سائیں کے سامنے اس لڑکی کی ویلیو کم کر سکے۔ خولا بھی جواب میں مزے لیتی بولی، میں تو بہت خوش ہوں، ملازماؤں سے پتا چلا کہ سردار سائیں رات کو اپنے حجرے میں گئے ہی نہیں۔ سردارنی صاحبہ کی اہمیت کا یہی سے اندازہ ہو جاتا ہے۔ سردار سائیں نے پہلے دن ہی منہ نہیں لگایا۔
خولا کے ہر انداز سے خوشی جھلک رہی تھی جب اسی لمحے اس کو سیڑھیوں کی جانب دیکھتے پا کر اس نے بھی اس جانب دیکھا تھا۔ میں تو بہت خوش ہوں۔ اور پھر وہ دیکھتے ہی رہ گئی تھی۔ انائشہ ملازمہ کے ساتھ مسکرا کر باتیں کرتی نیچے آ رہی تھی۔ اس کی مسکراہٹ بے حد حسین تھی، اتنی کہ کچھ پل تک نگاہیں ہٹانا مشکل ہو جاتا تھا۔ پیچ کلر کے ہلکے سے کامدار لانگ شارٹ اور کھلے بازو والا ٹراؤزر زیب تن کیے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس کے سر پر دوپٹہ لیے رکھا تھا اور کندھوں پر زکوان کی ہی شال ڈالے وہ خولا سمیت باقی سب کو بھی جلا کر خاکستر کر گئی تھی۔ شبنم سے وہ حویلی کے حالات کی کچھ نہ کچھ خبر لے چکی تھی اور یہ بھی جانتی تھی کہ اسے یہاں کس قدر نفرت کا سامنا کرنا تھا، مگر اسے اس حویلی کی عورتوں سے کچھ لینا دینا تھا بھی نہیں۔ وہ تو بس سردار زاکوان چتوئی کی عقل ٹھکانے لگانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ السلام علیکم۔ انائشہ جیسے ہی ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کے قریب آئی تھی، سفینہ بیگم اور شمیم بیگم کو چھوڑ کر باقی سب خواتین اس کی تعظیم میں اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر کچھ لمحوں کے لیے تو انائشہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ ارے آپ لوگ بیٹھے پلیز۔ انائشہ کو اس حویلی کا یہ رول سب سے زیادہ بےہودہ لگا تھا۔ اس کے دھیمے نرم لہجے اور سمینہ بیگم نے نگاہیں اٹھا کر اپنے بہو کو دیکھا تھا، جس کے لیے حویلی کی باقی خواتین نے ان کے دل میں نفرت جگا دی تھی، مگر انہیں یہ منمونی صورت والی بچی بہت پسند آئی تھی، جس کا اظہار کیے بغیر وہ سرد و سپاٹ تاثرات کے ساتھ واپس کرسی پر براجمان ہوئی تھی۔ معافی چاہتی ہوں، شاید میں لیٹ ہو گئی، مگر مجھے اس سب کا علم نہیں تھا۔ آپ سب کو میرا یوں ویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آپ پلیز کھانا شروع کریں۔ انائشہ ان سب کو کھانا سامنے پڑنے کے باوجود ایسے ہی بیٹھی دیکھ کر بولی، حویلی کی خواتین کو کیا کرنا ہے وہ بہت اچھے سے جانتی ہیں سردارنی۔ تمہیں نئی اصول بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر آئندہ ان اصولوں کو فالو کرو گی تو ان سب کو انتظار کی صحبت پر برداشت نہیں کرنی پڑے گی۔ سفینہ بیگم زیادہ دیر تک انائشہ کا یہ انداز برداشت نہیں کر پائی۔ انہیں وہ اپنے پوتے کی شال اوڑھے بیٹی نہایت زہر لگ رہی تھی۔ میرے خیال میں بہت یہاں ایک اصول یہ بھی ہے کہ سردارنی کو کسی بھی بات سے ٹوکنا ان کی توہین ہے۔ انہیں کچھ بھی کہنے کا حق صرف سردار سائیں کے پاس ہے۔ ہمیشہ ہر معاملے میں چپ رہنے والی شمیم بیگم یہاں چپ نہیں رہ پائی تھی۔ تو ٹھیک ہے، اب یہ ساری باتیں سردار سائیں تک ہی پہنچے گی اور انہیں پتا بھی چلے گا کہ ان کی سردارنی میں ابھی کس قدر بچپنا اور غیر ذمہ دارانہ پن ہے۔ وہ خود ہی دیکھ لیں۔ سفینہ بیگم دبے لفظوں میں شمیم بیگم کو زاکوان کو بتانے کی دھمکی دیتی وہیں خاموش کروا گئی تھی۔ خولا اور گلناز بیگم کے چہرے جگمگا اٹھے تھے۔ ان سب کی اب بس ایک ہی خواہش تھی، انائشہ اعظم خان کو زکوان کے ہاتھوں دھکے مار کر اس حویلی سے نکلوانا۔ اف میرے خدا، یہ سب کیسے بچوں کی طرح لڑتی ہیں۔ اس سائے کو سردار کا ڈر تو ایک دوسرے کو ایسے دے رہے ہیں جیسے وہ یہاں کا پرنسپل ہو۔ ایڈیٹ کہیں کا۔ ایک بار نظر آ جائے تو ٹھیک کرتی ہوں اسے میں۔ انائشہ نے دل ہی دل میں سوچتے جیسے ہی اوپر دیکھا، سب کو اپنی جانب گھورتا پا کر وہ چونکی۔ اس کے دیکھنے پر باقی سب نے نظریں پھیر لی تھی۔ انائشہ، آپ نے کچھ کھایا ہی نہیں، ناشتہ پسند نہیں آیا آپ کو؟ اسے صرف جوس پی کر نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے دیکھ شمیم بیگم نے محبت پاش لہجے میں اس سے پوچھا تھا۔ نہیں دادو، دکھنے میں ہی سب چیزیں بہت اچھی لگ رہی ہیں، مگر میں اتنا ہیوی ناشتہ کرنے کی عادی نہیں ہوں۔ ناشتے میں بس جوس ہی پیتی ہوں۔ انائشہ نے ان کی شفقت بھرے انداز سے پوچھنے پر وضاحت دی تھی۔ دھیان سے سردارنی سائیں، ایسے نہ ہو آج پھر رسموں کے بیچ بے ہوش ہو جائے۔ آج سردار سائیں نے وہاں نہیں ہونا جو آپ کو اٹھائیں گے۔ خولا اس کی بات سن کر طنزیہ لہجے میں بولی تھی، لیکن اس کے لہجے میں چھپی نفرت محسوس کرنے سے زیادہ انائشہ کی سوئی رسموں پر ہی اٹک گئی تھی۔ یا خدا، کیا ابھی کوئی رسمیں باقی بھی ہے؟ انائشہ زچ ہوتے سوچ کر رہ گئی تھی۔
مجھے سردار سائیں سے ملنا ہے۔ وہ اس وقت کہاں ہوگی؟ انائشہ نے سب کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ سردار سائیں اس وقت کسی سے بھی نہیں ملتی۔ اس بار بھی جواب خولا کی جانب سے آیا تھا۔ سردارنی سائیں، سردار سائیں آپ کو ہال کے کمرے میں بلا رہے ہیں۔ ابھی خولا کی بات مکمل ہی ہوئی تھی جب ملازمہ نے آ کر انائشہ کو زکوان کا پیغام دیا تھا۔ غزالہ منہ پر ہی خولا کی بےعزتی ہو جانے پر اپنی ہنسی نہیں روک پائی تھی۔ اس کے گھورنے پر غزالہ نے جلدی سے گلاس ہونٹوں سے لگایا، جبکہ انائشہ سے یہ منظر پوشیدہ نہیں رہ پایا۔ وہ زیر لب مسکراتی وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ پھوپھو، مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ آپ اتنے آرام سے کیسے بیٹھ سکتی ہیں۔ اس سردار نے آپ کی بیٹی کو کس طرح کڈنیپ کیا ہے؟ آپ اس سے لڑنے کے بجائے اتنے آرام سے اس کی بات مان رہی ہیں۔ جابر خان کو مہناز بیگم کی یہ خاموشی بہت غصہ دلا رہی تھی، کیونکہ میں سردار سائیں کی طاقت اور دہشت سے بہت اچھی طرح واقف ہوں۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں وہاں جاؤں گی یا شہر سے پولیس یا وکیل کو لے کر آؤں گی تو میری بیٹی میرے حوالے کر دی جائے گی؟ کبھی نہیں۔ پچھلے اتنے سالوں سے لڑی ہوں میں سردار زاکوان جتوئی کی ضد سے۔ وہ انائشہ کو کسی قیمت پر میرے پاس نہیں بھیجے گی جب تک وہ خود ایسا نہ چاہے۔ مہناز کی بیگم پوری طرح سے بے بس ہو چکی تھی۔ انہیں بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ ان کی بات سنتے اور سمجھنے جابر کی آنکھیں چمکی تھی۔ اس نے وہاں بیٹھے اپنے باپ اور چچا کو دیکھا۔ سردار سائیں کو دھوکے اور جھوٹ سے سخت نفرت ہے۔ اگر انہیں اپنی سردارنی کے ہاتھوں یہ دھوکہ ملا تو وہ اسے ایک پل کے لیے بھی اپنے پاس نہیں رکھیں گے اور دھکے مار کر حویلی سے نکال دیں گے۔ جابر وہ سوچ انداز میں بولتا مکرو مسکراہٹ ہونٹوں میں سجائے وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ مہناز بیگم اس برے ارادے جان کر پوری طرح بھاپ چکی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کی زندگی ایسے ہرگز برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ انہیں ملازمہ سے پتہ چلا کہ انائشہ کو وہاں کی مقام اور رتبہ مل رہا تھا، مگر سردار زاکوان جتوئی ان کی بیٹی کے سارے حقوق پورے کرتا۔ آگے چل کر ان کے انائشہ کو اگر کسی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑتا تو انہیں اس شادی پر کوئی اعتراض نہ تھا، مگر وہ بہت اچھے سے جانتی تھی کہ سردار زاکوان جتوئی بھی عنقریب اپنے خاندان کی رسموں کو نبھاتے دوسری یا پھر شاید تیسری شادی بھی کرنے والا تھا۔ یہ ستم ان کی لاڈلی کسی قیمت برداشت نہیں کر پاتی۔ بس اسی مقام پر آ کر مہناز بیگم چاہتی تھی کہ انائشہ اس حویلی سے نکل آئے۔ ان کی نازک بیٹی وہاں کی سیاست جھیلنے کے قابل نہیں تھی۔ مگر جابر خان جو بول رہا تھا وہ انتہائی غلط ہو سکتا تھا یا شاید ان کی بیٹی کی زندگی تباہ کر دیتا۔ انائشہ نے ابھی ملازمہ کے ساتھ اس جانب قدم بڑھا ہی تھی جب وہاں سے نکلتے دلشیر کو دیکھ انائشہ کے تن بدن میں آگ بھڑک اٹھی تھی۔ اب خواتین اسی جانب متوجہ تھی، مگر زرجان کی روتی آواز اور حالت یاد کرتے وہ بنا کسی کی پرواہ کیے اور کوئی لحاظ رکھے دانت پیستے آگے بڑھی تھی، اور اسے آتا دیکھ دلشیر نے احتراماً سائڈ پر ہونا چاہا، مگر انائشہ نے اس کے سامنے آتے اس کا راستہ روک دیا تھا۔ حویلی میں خاندان کے مردوں کے علاوہ صرف دلشیر ہی آنے جانے کی اجازت تھی، کیونکہ وہ زاکوان کے سگے بھائیوں سے بڑھ کر تھا۔ دلشیر کو حویلی کے اندر اور باہر زاکوان کا بھائی جیسی اہمیت ہی حاصل تھی، مگر اکثر زاکوان کے نہ ہونے پر بہت سارے فیصلے کرنے کا اختیار اس کے پاس ہی ہوتا تھا، اور حویلی کا ہر فرد اس کی اہمیت سے واقف تھا۔ انائشہ کو دلشیر کے مقابلے آتا دیکھ سب خواتین حیرت زدہ سی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ شمیم بیگم نے آگے بڑھ کر انائشہ کو کچھ بھی کرنے اور کہنے سے روکنا چاہا تھا، مگر سفینہ بیگم کے آگے آتے انہیں وہیں روک دیا گیا تھا۔ سردارنی جانتی ہے اسے کیا کرنا ہے، کیوں روک رہی ہو اسے؟ سفینہ بیگم کے انداز میں گہرا طنز تھا۔ تم کہاں بھاگ رہے ہو؟ تم جیسا بزدل اور ڈرپوک مرد میں تو آج تک نہیں دیکھا۔ اگر ایسے ہی پیٹھ دکھا کر بھاگنا تھا تو میری دوست کی محبت کے 100 باغ کیوں دکھائے؟ شرم نہیں آتی کسی لڑکی کا دل توڑتے ہوئے، اسے یوں برباد کرتے ہوئے؟ بد دعا ہے میری، خوش تو تم بھی نہیں رہو گے، اور نہ میں اب تمہیں خوش رہنے دوں گی۔ میری دوست کی زندگی برباد کرنے والا خود بھی برباد ہوگا۔ اگر اسے کچھ ہوا تو سلامت تم بھی نہیں رہ پاؤ گے۔ انائشہ اونچی آواز میں چلاتی دل شیر پر اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی تھی۔ سب خواتین پھٹی پھٹی آنکھوں سے یہ سب دیکھ اور سن رہی تھی۔
اس کی آواز اتنی اونچی تھی کہ اسجد اور حویلی میں موجود باقی مرد حضرات بھی وہاں آ چکے تھے۔ مجھے لگ رہا ہے ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ یہ لڑکی تو خود ہی اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو برباد کرنا چاہتی ہے۔ اس سب میں سب سے پہلے خولا ہی صدمے سے باہر آئی تھی۔ انائشہ کہ آگے نہ تو دل شیر کچھ بولا تھا اور نہ ہی گھر کے باقی افراد۔ سب کو ہی اندر موجود زکوان کی آمد کا انتظار تھا۔ انائشہ کی آواز اتنی اونچی ضرور تھی کہ بآسانی زکوان تک پہنچ پاتی۔ گھر کے باقی کسی بھی فرد کو انائشہ کے یہ انکشاف کا علم بالکل بھی نہیں تھا، مگر وہ سب یہ ضرور جانتے تھے کہ انائشہ زکوان کے رائٹ مین دل شیر کو سب حویلی والوں کے سامنے بے عزت کر کے بہت بڑی غلطی سرزد کر چکی تھی۔ انائشہ ابھی مزید کچھ بول رہی تھی جب وہاں آتے زکوان کو دیکھ لمحے بھر کو اس کی زبان کو بریک لگ گئی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ زکوان نے بہت مخصوص روب دار لہجے میں پوچھا۔ پوچھتے انائشہ کو گورا تھا جو خون خوار زخمی شیرنی بنی دل شیر پر بس حملہ آور ہونے والی تھی۔ زکوان اتنا تو سمجھ گیا تھا کہ غصے میں یہ لڑکی اس سے بھی دو ہاتھ آگے ہے، کسی کو اس کا گھٹیا چہرہ دکھا رہی ہوں۔ ان لوگوں کا وہ بھیانک چہرہ جو دوسروں کو تکلیف پہنچا کر تسکین حاصل کرتے ہیں، جن کے سینے میں نہ تو دل ہے اور نہ زمین۔ انائشہ مٹھیاں بھیجتے بولتی وہاں موجود سب افراد کو بے یقین کر کے دریا میں غوطہ زن کر گئی تھی۔ آج تک سفینہ بیگم کی بھی ہمت نہیں ہوئی تھی سردار زکوان چتوئی سے ایسے بات کرنے کی۔ سردارنی صاحبہ، آپ اس وقت آپے سے باہر آپے میں نہیں ہے، اپنے کمرے میں جائیں، وہیں جا کر بات ہوتی ہے، زکوان نے گمبھیر لہجے میں کہتے انائشہ کے روم میں جانے کا اشارہ کیا تھا۔ اس نے دور سے ہی نوٹ کر لیا تھا کہ وہ غصے سے کانپ رہی ہے۔ شبنم، زکوان کی دھاڑ پر ایک جگہ بت بنی کھڑی شبنم نے آگے آتی انائشہ کا بازو تھاما تھا، جسے جھٹکتی انائشہ خود ہی سیڑھیاں چڑھتی وہاں سے ہٹ گئی تھی۔ سائیں، کوئی بات نہیں سردارنی، سائیں غصے میں ہے، انہیں جو ٹھیک لگا انہوں نے کہا، مجھے ان کی کسی بات کا کوئی برا نہیں لگا۔ دلشیر کا چہرہ خطرناک حد تک لال ہو چکا تھا، جسے دیکھ زکوان نے کچھ کہنا چاہا تھا، مگر دلشیر اپنے سردار کو کسی بھی وجہ سے شرمندہ نہیں ہونے دینا چاہتا تھا، اسی لیے خود ہی نارمل انداز میں بولتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ باقی سب اپنی جگہ ہنوک بنے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ یہ دلشیر بھائی آخر کس لڑکی کی پسند کرتے ہیں؟ کس کی خاطر؟ سردارنی سائیں انہیں اتنا سنا دیا اور سائیں بھی کچھ نہیں بولے۔ خولا سمیت ہر ایک کی زبان پر یہی سوال تھا، مگر زکوان کی جلالی روپ کو دیکھتے زبان پر یہ سوال کوئی نہیں لا سکا۔ اب مزہ آئے گا۔ سردارنی سائیں بہت غلط جگہ جا کر گلناز بیگم، زکوان جتوئی کو شدید غصے کے عالم میں روم میں جاتے دیکھ مسکراتے ہوئے بولی تھی، ہائے کاش ہم اس لڑکی کو سائیں کے آگے بے عزت ہوتا دیکھ سکتے۔ اولا حسرت بھرے لہجے میں بولی تھی، جبکہ وہاں کھڑی غزالہ کو ان کی باتیں انتہائی ناگوار گزری تھی، جن کو صرف اپنی فکر تھی۔ زکوان شدید غصے کے عالم میں دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھولتے روم میں آیا۔ انائشہ نے دل شیر کو سب کے سامنے بہت بری طرح بے عزت کیا تھا۔ سب کے سامنے اسے کچھ کہہ کر اپنی سردارنی کی سب کے سامنے توہین نہیں کرنا چاہتا تھا، اسی لیے بہت مشکل سے اپنا غصہ ضبط کیے آیا تھا اور اپنے اس سرپھری سردارنی کو بخشنے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں لگ رہا تھا۔ روم میں آ کر اندر کا منظر دیکھ اس کا غصہ مزید سوا نیزے پر جا پہنچا تھا۔ روم کی کوئی بھی شے اپنی جگہ پر نہیں تھی۔ انائشہ نے شدید غصے کے عالم میں ہر شے کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ زکوان نے سختی سے مٹھیاں پیچھے کمرے کی چاروں جانب نظریں دوڑائی تھی، مگر وہ اسے کہیں بھی دکھائی نہیں دی۔ اس سے پہلے کہ وہ ملازمہ کیا وہاں سے پلٹتا، اس کے کانوں میں دبی دبی سسکیوں کی آواز گونجی تھی۔ زکوان کا چہرہ غصے سے مزید لال ہوا تھا۔ اس کی سردارنی صاحبہ اتنا طوفان مچا کر اب مزے سے کسی کونے میں چھپی بیٹھی رو رہی تھی۔ زکوان آواز کی سمت کا تعین کرتا آگے بڑھا تھا جب وہ اسے بیٹھ کے پچھلی پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے روتی ہوئی نظر آئی۔ اس کے کانوں میں دبی دبی سسکیوں کی آواز گونجی تھی۔ زکوان کا چہرہ غصے سے مزید لال ہوا تھا۔ اس کی سردارنی صاحبہ، یہ سب کیا ڈرامہ ہے؟
ज़कवान उसके सर पर खड़ा उसे घूरते हुए बोला, जो इस वक्त अपना होश पूरी तरह भुलाए बस रोने में मशगूल थी। उसका दुपट्टा न जाने कहाँ था, जबकि ज़कवान वाली शॉल बेड पर फेंकी गई थी। बिना दुपट्टे के घुटनों में सर दिए बैठी वो आराम और सुकून से रोने का शोल अपनाए हुए थी। उसके बाल केचर से निकलकर उसकी कमर के गिर्द फैले उसके नाजुक वजूद को ढांपे हुए थे। उसके धीरे धीरे हिलते वजूद को देखते ज़कवान को तशवीश हुई थी। उसके जवाब देने से पहले ही वो उसे कलाई से थामकर अपने मुकाबिल खींच चुका था, मगर ये नहीं जानता था कि अगला लम्हा उस पर क्या कयामत ढाने वाला है। वो हुस्न की देवी अपने होश रुबा दिल फरेब हुस्न के साथ उसके बहुत करीब थी, इतना कि वो उसे चेहरा बढ़ाकर छू सकता था, महसूस कर सकता था। रोने की वजह से उसका गुलाबी चेहरा मजीद गुलाबी हो चुका था। सतून नाक और उसमें चमकती नाजुक सी नथली ज़कवान जतोई के दिल की तार छेड़ गई थी। सबसे ज्यादा गजब तो उनकी उन कपकपाती नरम गदास पंखुड़ियों ने ढाया था। ज़कवान जतोई जैसे मजबूत असाब के मालिक शख्स के लिए खुद पर काबू रख पाना बहुत मुश्किल था। इस लड़की पर वो जायज हक रखता था। दिल ने बहुत उकसाया अपना हक इस्तेमाल करने पर, मगर वो इस लड़की की मर्जी के बगैर कोई ऐसी गुस्ताखी नहीं करना चाहता था। वो उसकी बीवी थी, उसकी मिल्कियत, लेकिन उससे नफरत करती थी। और ज़कवान जतोई के पास हमेशा से लोग खुद चल कर आते थे। उसे बस उसी दिन का इंतजार था जब सरदारनी अनायशा ज़कवान खुद उसके पास आकर अपनी मोहब्बत का इजहार करेगी और वो बताएगा कि इस लड़की की कबूलियत की सन बख्शनी है या नहीं। ज़कवान अपने जज्बात पर कंट्रोल रखता उसे आज़ाद करता दूर हुआ। उसके यूं आज़ाद करने पर अनायशा लड़खड़ाई थी जब ज़कवान ने बेख्तियारी में आगे होते उसकी कमर के गिर्द बाजू हमायल कर दे। ज़कवान जतुई का गुस्सा जिसकी दहशत से सामने मौजूद हर जी रूह कांप उठता था, अपनी सरदारनी के सामने उसकी जरा सी झलक भी नहीं दिखा पाया था, जिससे जिस पर वो अंदर ही अंदर अच्छा खासा तिलमिला भी चुका था। क्या हुआ? ज़कवान की अंदाज में नरमी सी दर आई थी। उसकी हालत के पेश नज़र ज़कवान को तशवीश भी होती, क्योंकि उसकी सरदारनी को कुछ नहीं होना चाहिए था। मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरे पेट में बहुत पेन हो रहा है, प्लीज मुझे डॉक्टर के पास ले चले। अनायशा उसके कंधे से सर टकराती नकाहत भरे लहजे में बोली थी। मैं डॉक्टर को कॉल करता हूँ। ज़कवान ने फौरन मोबाइल निकाला। नहीं, मुझे हॉस्पिटल जाना है, अनायशा ने उसके कंधे से सर उठाते भीगे लहजे में उसकी जानिब देखते बोला कहा था। उसकी दिल उसकी दिलनशीन आंखों में कुछ ऐसा था जिसे ज़कवान जतोई नजरअंदाज नहीं कर पाया था। कुछ लम्हे उसे गहरी निगाहों से देखने के बाद ज़कवान बेड पर रखी अपनी शॉल उठा कर उसके गिर्द लपेटता उसके नाजुक वजूद को अपनी बाहों में भरता रूम से निकल गया था।